أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کیا میری آواز آ رہی ہے؟ رحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی سر آ رہی. الحمدللہ ہم نے ماضی کو تقریباً 40% پڑھ لیے. ماضی کا فعل تقریباً 40% ہم پڑھ چکے ہیں. تھوڑا سا ماضی کو اب ریسٹ دیں گے اور اسی طرح 40% ہم مضارع بھی پڑھ لیں گے. تو ماضی اور مضارع دونوں طرف سے دیواریں ہم اٹھائیں گے اور انشاءاللہ ہماری عمارت دھیرے دھیرے پوری کریں گے. تو آج ہم باذن اللہ کے حکم سے مضارع شروع کرنے لگے ہیں. تو آپ سب سے درخواست ہے کہ مائک سب میوٹ کر دیجئے، پہلے سن لیجئے، سمجھ لیجئے، اور اگر آپ کو کوئی ڈیفیکلٹی ہے تو مجھ سے پوچھیں. لوگ سمجھتے ہیں مضارع کے گردان مشکل ہے، لیکن میری نظر میں مضارع کی گردان سب سے آسان ہے. اس کی ایک حکمت ہے پڑھنے کی، وہ دیکھ لیجئے. اور انشاءاللہ آج ہمارا کلاس ختم ہوئے تک آپ مضارع کے 14 صیغے سیکھ چکے ہوں گے انشاءاللہ. تو چلو اس سفر پہ چلتے ہیں. تو آج ہمارا پڑھنے کا سبجیکٹ ہے present future tense مضارع. present future tense مضارع. سب سے پہلے میں آپ سے درخواست کروں گا اور آپ کو یہ بتانا چاہوں گا کہ قرآن میں ماضی جو آیا ہے میرے حساب سے تقریباً 30% آیا. البتہ مضارع کے جو تمام چیزیں مل کر 70% آتا ہے. تو یہ کامن سینس ہے کہ آپ کو مضارع اچھی طرح پڑھنا پڑے گا اور پوری طرح سمجھنا پڑے گا. تو مضارع کی طرف ہم لوگ پیش رفت کرتے ہیں اور بنیادی طور پر 2 چیزیں سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں. سب سے پہلی چیز یاد رکھنا کہ ہم جو ماضی پڑھے ہیں ماضی یعنی پاسٹ ٹینس، جس کو ہم نے ایک سانچے کا استعمال کیے تھے. پا آئی اور لا. فعلا یہ ہمارا ماضی کا سانچہ. اور آپ جانتے ہیں کہ ماضی کا جو عین کلمہ جب لو دکھ رہا ہے وہ ویریبل ہے. تو یہ یوں بھی آ سکتا ہے اور یہ اس طرح بھی آ سکتا ہے. یہ پہلی چیز یاد رکھیں. اب جو میں کہنے جا رہا ہوں انتہائی اہم چیز ہے ماضی کی اعراب. ماضی کا اعراب اس لیے ابھی تک ہم نے کبھی اس کا چرچا نہیں کرے، ڈسکشن نہیں کرے، کیونکہ ماضی ہوتا ہے بیسیکلی مبنی.
मबनी का मतलब है जो तब्दील नहीं होता, एराबी शक्लें जैसा मोहम्मदुन, मोहम्मदन, मोहम्मदिन, मुस्लिमुन, मुस्लिमन, मुस्लिम, ये सब तब्दील नहीं होता, एक ही शक्ल में रहता है, इसलिए इसमें कोई कॉम्प्लिकेशन बिल्कुल नहीं। अलबत्ता अब जो सीखने लगे हम वो मुजारे है, और मुजारे में क्या होता है देखिए, ये सेम सांचा एक्सटेंड करेंगे हम, यही सांचा आएगा, फा कलिमा, आइन कलिमा और लाम। ये फा अलग था और दूसरा अपना सांचा था फाउला था, तीसरा सांचा था फा इला। तो ये यही सांचे इस्तेमाल कर रहे हैं, यही सांचे इस्तेमाल कर कर, जैसा हमने इसका ये हुआ का सीगा बना है ना, ये किसका सीगा है, हुआ का है, उसने किया। इसी तरह हमको यहाँ पे हुआ का बना के हमारे पास हमेशा जेब में रखना है, और इसको बनाने का तरीका आपको सिखाया था मैंने, फिर भी हम देख लेते हैं एक बार। तो इसका जो बुनियादी शक्ल है उसको पहले हम अलामत मुजारे या लगाएंगे, और वो लगाने के बाद में तब्दीली ये करेंगे कि इसका फा कलिमा की हरकत और लाम कलिमा की हरकत बदलेगी, फा की बदलेगी, लाम की, फा की बदलेगी, लाम की, ठीक है। तो इसको भी लगा देंगे और इसको भी जबर, इसको भी जबर। अब ये लगाने से होता क्या है कि अब फा कलिमे पे सुकून आता है, तो हो जाएगा यफ आ। और फ्यूचर टेंस की पहचान ही ये है कि आखिरी का जो लाम कलिमा है कंपलसरी उसमें पेश ही आता है। तो तीनों के भी मायने समझिए, देखिए यहाँ पे हुआ फाला उसने किया, हुआ फाउला उसने किया, हुआ फाइला उसने किया। यहाँ पे हुआ यफअलु वो करता है या करेगा, हुआ यफउलु वो करता है या करेगा, हुआ यफइलु वो करता है या करेगा। ये बेसिक सांचा है। तो क्या क्या करे भाई, हमने ये लगाने के बाद दो तब्दीलियां हुई, फा पे साकिन कर दिए और लाम कलमे को पेश कर। तो अब दूसरी बात यह है, जैसा यहां मैंने एराब लिखा, इसका क्या है, इसका एराब यह है कि यह मुअर्रब है। मुअर्रब का मतलब तब्दील शुदा है, इन्हें तब्दील शुदा है। रिपीट करो, मुजारे की एराबी हालतें तब्दील होती है। हमारे पास तीन एराबी हालतें क्या थी बताइए, दो पेश, इसके दो बाद दो पेश, जबर, दो जबर, दो जेर। ये तमाम चीजें ये थी इस्म के लिए, नाउन के लिए। किसके लिए थी, नाउन के लिए। हाँ। किताबुन, किताबन, किताबिन, जैदुन, जैदन, जैदुन। अलबत्ता ये जो मुजारे है ये फेल है, ये इस्म नहीं, ये क्या है, फेल है। तो इसके अंदर ये जेर का काम नहीं आएगा, क्योंकि फेल कभी जर में नहीं जा सकता। तो आपको मैंने बुनियादी जब बताया था फेल के मुतालिक, ये बताया था, मुजारा के बारे में तफसील से बता रहा है। और जरा माइक बंद करने लगाइए, या बंद, आप खुद बंद कर दीजिए उसका माइक। तो सिर्फ लाम कलिमा देखिए, लाम कलिमे की तरफ देखिए, लाम कलिमे पे क्या हरकत है देखिए, पेश है। यहाँ पे क्या है, पेश। ये तो होना जरूरी है। अब अगर हमको मुजारे को
ये इसको बोलेंगे रफा हालत। कौन सी हालत में मुजारे? रफा हालत। जी। अब इसको करना है नस्बी हालत। तो नस्बी हालत करने के लिए जो पेश की जगह पे लाम कलीमे पे अब पढ़ो यफअला। यफअला। तो ये बन गया यफअलु से यफअला, ये है रफा हालत में, ये है नस्बी हालत। तो यहाँ पे 3 हालत है, ये हो गया रफा हालत, अब ये लाम पे जबर आ गया, ये हो गया नस्बी हालत, और लाम पे सुकून आएगा, ये है जज्मी हालत। क्या क्या बोलो, क्या क्या हालत है आपकी इसकी? जज्म। पहली हालत हालत रफा, होगी हालत नस्ब और जज्मी हालत। हाँ, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इसमें जर आएंगे ही नहीं क्योंकि ये इसम नहीं है। तो यहाँ पे लिख के रखिए जर और उसको काट डालिए। रफा, नस्ब और जर पढ़ के बताइए। यफअलु, यफअला, यफअल। यफअलु, यफअला, यफअल। तो यफअलु रफा हालत है, यफअला नस्ब हालत है, यफअल जज्मी हालत। अभी मैंने सिर्फ आपका तारुफ करा रहा इसलिए अभी से बोल दिया। तो आपने जब भी आपके जहन में माजी आएगा तो आप बोलेंगे फाला, फाउला, फाइला बनेगा और मबनी होगा। लेकिन मुजारे के अंदर यफअलु, यफउलु, यफइलु आएगा, लेकिन आखिरी का जो कलिमा है लाम कलिमा, उसकी जो हरकत है, हरकतें तब्दील होगी, पेश होगा, जबर होगा, या साकिन होगा। ये आप अभी से नोटबुक में लिख लीजिए। सर माजी में भी कभी जेर नहीं आएगा ना? मबनी है। ठीक है। देखो फेल कैसा जेर लेंगे, फेल देखो हर जर बोलो, हर जर हर आएगा जर कंपलसरी उसके बाद में इसम मिटाना है, उसी में आएगा। हाँ और इसम मिटाएगा तो उन्हें जर लेकर आएगा। ये तो जी। जर माइनस है ऐसा खींचने के वो इसम को खींच सकता है। वो फेल को क्या करेगा, फेल के ऊपर उसका कोई लेना देना नहीं, उसके ऊपर फेल की कोई अमल नहीं कर सकता उन्हें। ठीक है सर, जज़ाकल्लाह खैर। ये तो कभी भी हर जर के बाद में इसम ही आएगा, ओनली एंड ओनली 100% इसम। हर जर के बाद में आज तक कुरान में कभी भी मैंने नहीं देखा कि कोई फेल आया, आता ही नहीं। हाँ, तो ये चार्ट अगर आपको फोटो तो लेने की तो ले लीजिए और रख लीजिए। तो क्या बोलेंगे, मुजारे मुर्रब होता है, मुर्रब यानी ऐराबी तब्दीलियां आती है, लेकिन तब्दीलियां कौन सी है, रफा, नसब, जज्म। मबनी में कोई तब्दीली नहीं आती क्योंकि वो मबनी है, अब माजी में कोई तब्दीली नहीं आती क्योंकि मबनी है। हाँ, इसम में होता है रफा, नसब, जर। इसम में क्या क्या होता है, रफा, नसब, जर। कोई सवाल है आपके? नहीं सर, हम ये आखिरी पहले मुजारे का जो हम पढ़ेंगे, आगे पढ़ेंगे क्या, जो रफा और सुकून में आएगा? अभी थोड़े दिन में चालू होने वाला है। ये सब चीज इसलिए बताया जा रहा है कि आपको इसके सिवाय वो चलता ही नहीं, पहले गुजारे ये तीनों शक्लों में आने ही है। जब आप ठीक है अम्र बनाएंगे तो आ जाएगा, आप जो है जी। उसको हाँ नासिका बनाएंगे तो उसमें आ जाएगा, सब आने वाला है। और ये आने वाला इतना है कि आप जो तो 70% कुरान में गुजारे हैं। जी सर। 70% इसलिए है कि इन्हें हैरा भी शक्लें बदल बदल के आता है। ठीक है भाई। सर एराबी तब्दीली को मुअर्रब कहते हैं ना? जी, तब्दीली को मुअर्रब कहते हैं, हैराब मुअर्रब, तब्दील शुदा को मुअर्रब कहेंगे, तब्दील अच्छा। होने वाली को मुअर्रब कहेंगे, और जो तब्दील नहीं होता उसको क्या बोलेंगे, मबनी कहेंगे। चलें फिर अब शुरू करेंगे हम, सब तैयार है? जी सर। अल्हम्दुलिल्लाह। तो हम शुरू कर रहे हैं फेल मुजारे का बेसिक। अब यहां से शुरू हो रहा, मैं अभी खाली इंट्रोडक्शन दिया था। तो फेल माजी से बनता है मुजारे, कहां से बनता है बोलो? पहले माजी से।
हाँ, मुजारे की भी तकमील बनावट जो होती है माजी से होती है, फा आइन और ला, फाला बोल के लेंगे हम। जब अपन क्या ले रहे हैं, फाला। तो क्या है भाई अपना साचा, क्या है बेसिक साचा, क्या है बोलो? आइन फाला। और लाम। हाँ, हर चीज है, अरबी का कोई भी फेल की बात निकलेंगे तो उन्हें शुरू यहाँ से छोड़ा, इसके बगैर होता ही नहीं। और इसके 3 शक्लें मिलती है अपने को, फाला, फौला, फाइदा फौला, फाइला फाउला। और फौला, फाउला। फौला। ठीक है बेटा। लेकिन फिलहाल हम काम कर रहे हैं, ये बेसिक हमारा सबसे ज्यादा आने वाला है, इसको इसको सामने रख के काम करेंगे, ये दोनों को बैकग्राउंड में फेंक देंगे। अच्छा, अब हम सीखने चले हैं बनावट, कंस्ट्रक्शन, मैन्युफैक्चरिंग। तो माल जो इस्तेमाल होता है, फाला ये बुनियाद इस्तेमाल होती है, और इसको मुजारे में ले जाने का तरीका है, मुजारे बनाने के आपके पास में 4 अलामतें दी है। अलामतें मुजारे, अलामत मुजारे का मतलब है निशानियां मुजारे होने की, निशानियां मुजारे होने की। अगर आपने फाला को जरा गौर से देखे तो क्या क्या बनाए थे, देखो वाला फाला, फाला, फालू, फालत, फालता, फालना, फालता, फालतुमा, फालतुम, फालती, फालतुमा, फालतुन्ना, फालतू, फालना। तो हर चीज फाला के पीछे हुई थी, क्या हुई थी? पीछे होती है। इसके बैक में, इसको क्या बोलते हैं? सफिक्स। सफिक्स। सफिक्स की बुझाने के पीछे से हमने एडिशंस करते चले गए। तो मुजारे में क्या होता है भाई? मुजारे में क्या होता है? दोनों का क्या क्या होता है बोलो? मुजारे में तो आप यहाँ पे लिख के रखेंगे, ये लेंगे हम फाला, इसके सामने से जो जुड़ता है वो अलामत मुजारे मुदारे, क्या होती है बोलो? अलामत मुदारे। अलामत मुजारे। हाँ, अलामत मुजारे प्रीफिक्स में आते हैं, प्री यानी सामने से जुड़ती है, और इसका आपको पीछे से जो जुड़ने के जो चीजें हैं वो ज्यादा इंपॉर्टेंट है। जमा के सिरे जब आएंगे तो पीछे से जुड़ेंगे, सिंगल के सिरे बोलो, वाहिद के सिरे वाहिद के सीगे सामने से जुड़ेंगे, सामने से जुड़ेंगे, और तस्निया और जमा के सिरे पीछे से जुड़ेंगे। तस्निया और जमा के सीगे पीछे से जुड़ेंगे, सफिक्स। तस्निया और जमा के सिरे कहाँ जुड़ेंगे? पीछे से इसको लिखो, इसको लिख लीजिए आप, सफिक्स। और सामने से जोड़ने वाले जो है अलामत मुदारे कौन कौन है? सबसे पहले है हमजा, फिर है या, फिर है ता। बोलो क्या क्या पढ़ो? हमजा, हमजा, लिख दो या, मतलब ता और नून, लम। हमजा, या, ता। ता, लम। कनेक्ट हो रहा है ना वो। अल्लाह इन लोगों को नेक तौफीक दे। हाँ, अब इसको नाम याद रखने के 2-4 चीजें हैं। लोग कोई बोलते हैं इसको अतैल बोलते हैं, और वो मुख्तलिफ नाम है। मैंने तो आसान नाम इसका फिक्स कर दिया। आ गया, नून आ गया, या आ गई, ता आ गया।
अनीता याद रखो, क्या क्या है इसमें? हमजा, हमजा, नून, या, ता। नून या ता। हाँ, ठीक है। ये सब कहां से जुड़ेंगे बच्चों, बोलो? शुरू हो गया, प्रीफिक्स। प्रीफिक्स शुरू हो गया। तो फिलहाल हम लोग जो है ना, ये हमजा या ता नून पे ही ध्यान देंगे, सामने से जुड़ने वाले पक्का कर लेंगे और फिर हम चलेंगे आगे। चलेंगे भाई? ठीक है तो सर। क्या है, अलामत मुजारे लगाकर हमें बनाना है, और वो बनाने की प्रोसीजर अब मैं चालू कर रहा हूं, तो आप सब लोग देखेंगे। तो हमारा बेसिक साचा है पा, आ, पा, आ, ता। ये हमारा रॉ मटेरियल है। अब हमको बनाना है वाहिद के मुख्तलिफ सीगे। सबसे पहले जैसा हमारा पाला चालू हुआ था, ही का इस्तेमाल, यानी कि हुआ पहले है, ठीक है, पहले हुआ है। तो मैं यहाँ पे हुआ को पीछे कर देता हूं। तो पहला सीगा किसका बनाएंगे हम? हुआ, यानी कि उन्हें ही। फिर बनाएंगे हम हिया, मतलब ही। एक तो रहता ही नहीं अरबी में। अच्छा, फिर उसके बाद में करेंगे हम हमता। हमता यानी यू वन मेल, सब सिंगल है ना, ये भी एक है, ये भी एक है। फिर आ जाएगा अंति, यू वन फेलियल। अब आ जाएगा आना, आना यानी आए, ये मेल या फीमेल दोनों में से रहेगी। फिर उसके बाद आ जाएगा नहनु, नहनु यानी वी, ये भी मेल या फीमेल। अब कई परेशान मत होना, बहुत आसान है, बहुत आसान। वो तो इतना आसान है कि सीटी बजाए जैसा आ जाता। ओके, तो चलो पहला बनाते हैं ये। इसको बनाने का तरीका क्या करना पड़ेगा, बोलिए आप मुझे? अलामत मुजारे ऐड करना पड़ेगा, प्रीफिक्स। हाँ, अलामत मुजारे सामने से जोड़ना, और उससे पहले क्या करना पड़ेगा, फा कलीमे को अपने को सुकून देना पड़ेगा, सुकून देना पड़ेगा, और लाम कलीमे क्या करना पड़ेगा, पेश देना। पता ये दम्मा देना पड़ेगा। ये हो गया, और ये हो गया, ये हो गया। तो हमें बनाना है हुआ क्या। पढ़ो, हुआ या फलू, बोलो। हुआ या यफअलु। यहाँ पे लिख देंगे, मैं यहाँ लगता हूं मैं, he does, he will do। उर्दू में वो करता है या वो करेगा। आपकी कॉपी पे लिखते चलिए, उर्दू में लिख लीजिए, जो जुबान आती वो लिखिए। क्या इस्तेमाल करेंगे हमने? हुआ। हुआ। तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ इनके निशानियां। हुआ के लिए क्या लगाते हैं हम लोग? या। हाँ, हुआ के लिए क्या करते हैं हम लोग? या लगाते हैं, ठीक है। अच्छा, अब हमको हिया का बनाने का है। तो हिया के लिए ठीक है, तो यहाँ बना देता हूँ मैं।
तफ़अलु तफ़अल तो ये हो गया तफ़अल। क्या लिख देंगे? she does और she will do। आप और तुम पढ़िए, वो करती है या वो करेगी। या करेगी। ठीक है। अच्छा, अभी मुझसे आप बहुत सारे सवाल करेंगे, लेकिन मैं आपको एक बताता हूँ, अंता का भी बोलो, अंता। अंता अंता भी ता से ही आता। जी अंता अंता भी पैसे नहीं है किससे आता है? ता से। हाँ तो भी शाम को नहीं कल भी नहीं करता। अंता भी ता से। ता से। वो कैसा डिस्टिंग्विश करना, कैसा पहचानना, आपको बात बताइए हम। पढ़िए, तफ़अलु अंता। अंता तफ़अलु। ये एक बार या इस्तेमाल करें, फिर ता हो, दो बार ता हो। इंग्लिश में लिखेंगे यहाँ पे, यू डू, यू डू यू विल डू। करता तो करेगा। तू करता है या करेगा। फिलहाल इसको जरा सा इसको डिले करेंगे हम, इसकी जगह छोड़ देंगे, ये ले लेंगे। चलिए, हाँ, आना का ले रहे हम पहले। ये आ गया आपका हमजा। अच्छा पढ़िए, अफअलु। अफ़अलु अना अफ़अलु। हाँ, ये पांचवा। आई डू हाँ, आई विल डू आई शैल डू। आई शैल डू। मैं करता, मैं करूंगा। ठीक है भाई। आना को क्या लगाया अपन ने? ना को हमजा ना लगा। हमजा। अलिफ नहीं हो, हमजा है राइट। जी सर। ठीक है, जरा पढ़िए, यफअलु। यफ़अलु लिखे, वो एक बोल, एक गायब मर्द करता है करेगा। वो एक गायब मर्द करता है या करेगा। अफअलु अफ़अलु वो एक गायब औरत करती है या करेगी। राइट। तफअलु तफ़अलु तू एक तफ़अलु हाजिर मर्द तू एक करता है हाजिर या मर्द करेगा। तू एक हाजिर अफअलु मर्द करता है। मैं करता हूँ या करूंगा। अफ़अलु मैं करता हूँ या करूंगा। अब रह गया खाली नोट रह गया। हम्म, पढ़िए, नहनु का नहनु नफ़अलु नफ़अलु नहनु नफ़अलु हम करते हैं या करेंगे। वी डू आप और करते वी हैं, हम शैल डू। करेंगे।
we do और we shall do. अब देखिए ये 3 और 2 5 बड़े सीमित है, शराफत से चल रहे हैं। अब यहां पर एक ही रह गई है, ये कौन है? यू फीमेल, तू एक औरत, तो इसके लिए भी ता आएगा। जरा गौर से देखिए, ये ता आ गया, ये फा आ गया, सेम है, कोई मुश्किल नहीं है तक का, आ भी आ गया। यहां से थोड़ी तब्दीली मारती है, पढ़िए। तफलीना. हाँ, वो एक औरत करती है या करेगी, तो फिलहाल इसको थोड़ी देर के लिए अपन क्या करते हैं, ये अड़चन बनती है, इसके लिए इसको बंद कर। जब तक हम पढ़ रहे हैं इसको बोलेंगे बाबा तू बड़ी खतरनाक है, थोड़ी देर के लिए तो बैठ जा, चाय पी के जा। तो अब अपनी उंगली बताइए, पहला बोलिए या फालू, यफअलु, ताफालू, तफलु, फिर तफलु, ताफालू, अफालू, अपलु, नफल। नफलु. बोलो या, या, ता, या, ता, ता, हाँ, हमजा, तो पहला से नून. पहले क्या है, देखो देखो, ता, ता, या, ता, ता, हाँ, हमजा, नून. ना, बोलो या, ता, या, या, ता, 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 आ, ना, या, ता, आ, ना, या, ता, ता, आना. या, ता, आना. ये सबको हटा देके जाओ भाई, तुम सब पहले वाले को क्या दे रहे हो, हम बोलो, पहले वाले कुछ अलामत मुजारे क्या दे रहे हो? या। अब 2 ता दे देंगे, ता, और एक बार ता, हमजा, पढ़ लो क्या ना, या, ता, तो ये 5 शब्द जेब में रख लेंगे अभी अपन, फुकट कमा लेंगे, इसको जोड़ दीजिए। ये नीले सेम है, देखो खाली सामने से जोड़ना है, यफलू तफलू तफलू अफलू नफलू, बोलो या, यफलु, तफलु, तफलु, अफलु, नफलु. तो आ वाले पे दम्मा है. हाँ, एक गायब मुज़क्कर, मुज़क्कर. एक गायब, गायब लोनस, मुअन्नस, एक हाजिर, एक मुज़क्कर, एक हाजिर मुज़क्कर, एक महफूज मुतकल्लिम, और जमा हम सब। हम सब, जरा पढ़ लीजिए, एक गायब मुज़क्कर करता है करेगा, एक गायब मुज़क्कर करता है, करेगा, एक गायब तफअलु, एक गायब मुअन्नस करती है करेगी, तफअलु, एक गायब मुअन्नस करती है करेगी, करेगी.
वो एक तफलु मर्द एक है हाजिर करेगा। मुजक्कर अलू एक हाजिर मर्द करता है या करेगा? मैं मर्द या औरत करता हूँ या करेगा। अलू एक हाँ मैं मैं करती हूँ करूंगी करती हूँ या करूंगी। हम सब करते हैं करेंगे। अलू हम सब हम सब करते हैं करते या हैं करेंगे। करेंगे तो ये जो एक महीने जो छोड़ दिया है तो वो लिखेंगे का तो एक मुअन्नस करती है या करेगी। तो ये इसका नंबर आता है 14 में 10 का। बोलो इसका नंबर क्या आता है? 10 10। तो ये 10 नंबरी को क्या बोलोगे? 10 नंबरी है बदमाश। बोलो 10 नंबरी 10 नंबरी तफलीना हाँ। तफलीना अब इसको सबसे अलग जात के बाहर रखो। पढ़ो यफ तफ तफ असना यफलो तफलो तफलो अफलो नफलो तफलीना। जी पढ़ो यफलू तफलू तफलू अफलू तफलू यफलू तफलीना। तफलून अफलू नफलू तफअलीन। हाँ। अब एक एक से पढ़ेंगे, गड़बड़ कोई नहीं करेंगे। एक पढ़ेगा तो उसको पढ़ने देंगे, बाकी लोग माइक बंद करेंगे ताकि हम इसको अच्छी तरह से जुबान में बिठा लेंगे। चलो रेडी? हाँ पढ़ो। कौन पढ़ेगा पहले? यफलू तफलू अफलू नहीं मायने के साथ, मायने के साथ, मायने के साथ। यफलू एक गायब मुजक्कर करेगा या करता है या करेगा। तफलू एक गायब मुन्नस करेगी या करती है। अच्छा तुमको उर्दू नहीं आती, तुम अरबी कहाँ से सीखेंगे मटी? ऐसा बोलेंगे, समझे? एक गायब मुजक्कर करता या करेगा। पढ़ो यफलू एक गायब मुजक्कर करता है या करेगा। तफलू एक गायब मुन्नस करती है या करेगी। तफलू एक हाजिर मुजक्कर करता है या करेगा। अफलू एक अफलू मैं मैं करता हूँ या करूंगा। करती हूँ या करूंगी। जी। करूंगा। नफलू हम सब करते हैं या करेंगे। तफलीना एक मुन्नस करती है या करेगी। हाजिर मुन्नस बोलो। हाजिर मुन्नस तफलीना एक हाजिर मुन्नस करती है या करेगी। हाँ ठीक है। चलिए अब अगला पढ़िए कोई। यफअलू एक गायब मुजक्कर करता है या करेगा। तफअलू एक गायब मुअन्नस करती है या करेगी। तफअलू एक हाजिर मुजक्कर करता है या करेगा। अफअलू मैं करती हूँ या करूंगी या करता हूँ या करूंगा। नफअलू हम सब करते हैं या करेंगे, मुजक्कर और मुअन्नस दोनों। तफअलीना तू एक मुअन्नस करती है या करेगी। एक्सलेंट एक्सलेंट। तो हमें ये मालूम हुआ ये सब सीखने से कि ये ही है, ये शी है, ये यू हाजिर है, और ये जो है यू हाजिर बोनस। ठीक है। बाकी का ये तो मैं हूं, ये हम है। ठीक है। चलिए अब पढ़िए कोई और। यफअलू एक गैर मुजक्कर करता है या करेगा। तफअलू एक गैर मुअन्नस करती है या करेगी। तफअलू
ایک حاضر مذکر کرتا ہے یا کرے گا. افعلو میں کرتی ہوں یا کروں گی. نفعلو ہم سب کرتے ہیں یا کریں گے. تفعلینا تو ایک حاضر مونث کرتی ہے یا کرے گی. ماشاء ماشاء بہت اچھا. اور پڑھیے کوئی. یفعلو وہ ایک غائب مذکر کرتا ہے نہیں یا آپ کرے گا. آپ صاحب مائک اور تفعلو انٹرنیٹ اچھا کیجیے. اچھا ہاں پڑھیے. یفعلو ایک غائب مذکر کرتا ہے یا کرے گا. تفعلو ایک غائب مونث کرتی ہے یا کرے گی. تفعلو ایک حاضر مذکر کرتا ہے یا کرے گا. تفعلینا ایک حاضر مونث کرتی ہے یا کرے گی. افعلو ایک میں کرتی ہوں یا کروں گی. نفعلو ہم سب کرتے ہیں یا کریں گے. بہت. ہاں چلیے اور کوئی پڑھیے. مرد حضرات پڑھیے کوئی. یفعلو ایک غائب مذکر کرتا ہے یا کرے گا. تفعلو ایک غائب مونث کرتی ہے یا کرے گی. تفعلو ایک حاضر مذکر کرتا ہے یا کرے گا. افعلو میں کرتا ہوں یا کروں گا. نفعلو ہم سب کرتے ہیں یا کریں گے. تفعلینا تو ایک حاضر مونث کرتی ہے یا کرے گی. بہت اچھا. چلیے اور کوئی پڑھیے بھائی. یفعلو وہ ایک غائب مذکر کرتا ہے یا کرے گا. تفعلو وہ ایک غائب مونث کرتی ہے یا کرے گی. تفعلو تو ایک حاضر مرد کرتا ہے یا کرے گا. افعلو میں کرتی ہوں یا کروں گی. مذکر مونث دونوں. نفعلو ہم کرتے ہیں یا کریں گے. تفعلینا تو ایک حاضر عورت مونث کرتی ہے یا کرے گی. بہت اچھے. اچھا ابھی یہاں پہ کسی کو کوئی ڈاؤٹ وغیرہ ہے تو بتا دیں. نہیں سر ڈاؤٹ نہیں سمجھ آیا. صرف ڈفرینشیٹ کرنے کیسا وہ بعد میں سمجھائیں گے نا. ہاں وہ سب بات میں دیکھیے یہاں تک کی بات کرا میں نے. یہاں تک کو بول. الحمدللہ سر بہت بہترین طریقے سے سمجھایا. اب آپ یہاں پہ کیا کریں گے. ماتا جو ہے سانچے میں ماتا ڈالیں گے. ہم یہ سانچا ہے ہمارے پاس. پا کلمے پہ نون رکھیں گے. عین کلمے پہ سواد رکھیں گے. لام کلمے پہ را رکھیں گے. پڑھیے اب. ینصرو وہ ایک غائب مرد مدد کرتا ہے یا کرے گا. پڑھو آگے پڑھو نا. ہاں تنصرو وہ ایک غائب مؤنث مدد کرتی ہے یا کرے گی. تنصرو تو ایک حاضر مدد کرتا ہے یا کرے گا. انصرو میں مدد کرتی ہوں یا کروں گی یا میں مدد کرتا ہوں یا کروں گا. ننصرو ہم سب مدد کرتے ہیں یا کریں گے. ننصرینا تو ایک حاضر عورت مدد کرتی ہے یا کرے گی. چلیے اب آپ میں سے کوئی کیا کریں گے. اس کی جگہ پہ فتحہ لکھیں گے. کیا لکھیں گے. پا لکھیں گے. پا لکھیں گے. پا لکھیں گے. چلیے کریے. یفتحو ہاں یفتحو ایک غیر مذکر کھولتا ہے یا کھولے گا. ہاں تفتحو ایک غائب مونث کھولتی ہے یا کھولے گی. تفتحو ایک حاضر مذکر کھولتا ہے یا کھولے گا. افتحو میں کھولتی ہوں یا کھولوں گی. نفتحو ہم کھولتے ہیں یا کھولیں گے. تفتحینا تو ایک حاضر مونث کھولتی ہے یا کھولیں گی. بہت اچھا. اچھا اب ہم دیکھ اور لگاتے ہیں. وہ ہے گاڈ
रा और बा, इसका इन कलमे के अंदर जेर आएगा। हाँ, पढ़िए। यज़रिबु, यज़रिबु वो मारता है या मारेगा। हम्म, हाँ, मुज़क्कर तज़रिबु मारता है या मारेगा। वो एक मोनस मारती है या मारेगी। तज़रिबु तो एक मुज़क्कर मारता है या मारेगा। अज़रिबु मैं मारती हूँ या मारूंगी। नज़रिबु हम सब मारते हैं या मारेंगे। नज़रिबीना तो एक मोनस मारती है या मारेगी। कल आपको हाफिज साहब ने एक दुआ सिखाई, क्या थी जरा बताइए मुझे। औज़ु बिल्लाहि मिन शर्रि हाज़ा। तो यहाँ पे ये हमजा था, उसके बाद आई था, ठीक है, वाव था, औज़ु, औज़ु, औज़ मैं पनाह में आता हूँ या आऊंगा। क्या लगाओ, अच्छा, याऊज़ु, पढ़ो। याऊज़ु एक वो गायब मर्द एक पनाह गायब में आता है या आएगा। आएगा। आता है। ताऊज़ु, ताऊज़ु एक गायब ताऊज़ु मर्द पनाह में आती है या आएगी। ताऊज़ु, तू एक मुज़क्कर पनाह में आता है या आएगा। आऊज़ु, मैं पनाह में आता हूँ या आऊंगा। नाऊज़ु, हम पनाह में आते हैं या आएंगे। ताऊज़ीना, तू एक मोनस पनाह में आती है, आएंगे। देख रहे हैं आप, हर चीज बन सकती है। अब यहाँ पे लिखेंगे अपन याबुदु, बना, पहले इसको बना, आबुदु, मैं इबादत करती हूँ या करूंगी। माशाअल्लाह, याबुदु, वो इबादत करता है या करेगा। वो गायब वाबुदु, वो एक मोनस इबादत करती है या करेगी। वाबुदु, तो एक मुज़क्कर इबादत करता है या करेगा। इबादत करता है या करेगा। आबुदु, मैं इबादत हाँ, करती मैं हूँ या इबादत करता हूँ या करती हूँ या करूँगी। नाबुदु, हम सब इबादत इबादत करते हैं या करेंगे। नाबुदीना, तू एक नाबुदीना, हाजिर मोनस मोहम्मद इबादत इबादत करती करती है या करेगी। ओ अल्हम्दुलिल्लाह, आप बहुत अच्छा पढ़ते हैं, बहुत फास्ट पढ़े आप, बहुत जल्दी सीख गए अल्हम्दुलिल्लाह। तो अब थोड़ा सा और एक आगे चलते हैं। तो पहला सीगा हमने क्या बनाया, या। आलू दूसरा सीगा क्या बनाए, ता तफअलु फिर ता, हाँ फिर आ, आलू ना आलू फिर ना, और वो 10 नंबर फिर था। वापस था। ये याद रखो, 3 2 5 याद रखिए, कहां से कहां तक था, 5। अब देखो यहाँ पे अपन क्या करें भाई, यंसुरु, यंसुरु तंसुरु, तंसुरु, अंशुर अंसुरु अंशुर उनसुर अंसुरु, नंसुर नंसुरु नंसुरु, तंसुरीना शाबाश। अंसुरीन हो गए बराबर। देखो, ए गायब मुज़क्कर मदद करता है या करेगा, ही है वो। एक गायब मुअन्नस मदद करती या करेगी, वो ही हो गई। तू एक मुज़क्कर मदद करता है या करेगा, तू हासिल। अच्छा,
میں مدد کرتا ہوں یا کروں گا, ہم مدد کرتے ہیں یا کریں گے. تو حاضر تو ایک حاضر مؤنث یا عورت. ٹھیک ہے, ڈبل ہو گیا ابھی آپ کے لیے. اب ذرا غور کیجیے, یہ تو سنگل کے صیغے ہیں 6, اور اس کو یاد کرنے کا طریقہ کیا ہے؟ یا تا آ نا. بولو. یا یا آنا یا تا آنا آ نا. یہ 5 انگلی کہا جاتی ہے, یا تا آ نا. ارے اب بتا, یجلسو تجلسو تجلسو اجلسو نجلسو, بیٹھتا ہے بیٹھے گا. چلو لگا لگا. یجلسو تجلسو تجلسو اجلسو نجلسو. یجلسو تجلسو تجلسو اجلسو نجلسو. اور آخر کا تجلسین. تجلسین. اچھا, سمیا یسماؤ کرو. یسماؤ بولو, یسماؤ تسماؤ تسماؤ اسماؤ نسماؤ تسمعین. تسمعوا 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 اسمعوا نسمعوا تسمعین. تسمعين. ہاں, اب بولو. یکتبو تکتبو تکتبو اکتبو نکتبو تکتبین تکتبین. يفتقوا یفتحوا تفتحوا میں نے غلط کر. تفتحوا یکتبو تفتحین. يفتقوا ایک ایک سے پڑھو, ایک ایک سے پڑھو, باقی نے مائک بند کرو. یکتبو. یفتحوا نہیں یفتحوا نہیں, تفتحوا بند کرو بند تفتحوا. کرو, بند رکو, بند کرو, سنتے نہیں تم لوگ. یک تو, ہاں دیکھو پڑھو. یکتبو تکتبو تکتبو اکتبو نکتبو تکتبین. ہاں چلو اب دیکھو. پڑھو. یسربو تضربو تضربو ازربو نضربو تضربین. تضربین. تضربون نہیں ہے, تضربین. یہ زیر لگا ہوا ہے نا, یہاں پہ یا ہے, یہ یا ہے. تضریبین. فتح پڑھو. يفتحوا تفتحوا ہاں تفتحوا افتحوا نفتحوا تفتحين. ہاں, شاباش, ویری گڈ. اچھا, اور پریکٹس کریں گے. اچھا ٹھیک ہے, ہم تھوڑا سا آگے لینا بولا تھا, میں لیتا ہوں. اب ہم ڈائریکٹلی جمع کے طرف چلے جاتے ہیں. ٹھیک ہے بیٹا, کس کی طرف جائیں گے؟ ہے کیا ہمت ہے کرنے کی یا ڈر گئے؟ سر اس میں بچے بھی ہیں, بچے کا بھی خیال رکھا جائے. بچے کس کے ہیں اس میں؟ کہا بچے اس بڑی سے سب. وہ اس نے وہ مدد کرتا ہے کرے گا. اچھا بولو بولو, کیا بول رہے ہیں, سمجھا نہیں, ذرا بولو. بچوں کو پڑھو بولو. ماشاء اللہ ماشاء اللہ, بچے پڑھنا چاہتے ہیں کیا؟ پڑھو نا بیٹا. جی سر پڑھ رہے ہیں. ینصرو وہ ایک غائب مذکر مدد کرتا ہے. تنصرو وہ ایک غائب مؤنث مدد کرتی ہے. تنصرو وہ ایک حاضر مذکر مدد کرتا ہے اور مؤنث مدد کرتی ہے. انصرو میں مدد کرتا ہوں یا کرتی ہوں. ننصرو
ہم سب غائب مذکر مدد کرتے ہیں کریں گے. تنصرینا تو ایک تم حاضر سب نہیں تو ایک حاضر مونس مدد کر دیا کرے گی. بہت اچھا پڑھے آپ نے, تو بڑوں سے اچھا پڑھ رہے ہیں آپ. ماشاء اللہ. چلیے اور کوئی پڑھو گے؟ ٹھیک ہے, یہاں پہ رکتے ہیں, کل آگے بڑھیں گے انشاءاللہ. ٹھیک ہے, تو یہ 1-2 دن میں آپ اتنا آسان کر لیں گے کہ آپ بس مزہ اس کے اندر کچھ بھی نہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ایک دم صاف. الحمدللہ آج ہم نے فعل ماضی کے بعد فعل مضارع کی شروعات کر دی ہے. یہی فعل مضارع آخر تک چلے گا انشاءاللہ. یعنی کہ پہلے ہم نے فعل ماضی پڑھے, جیسا کہ فعل کی زمانے کے اعتبار سے 4 قسمیں ہیں: فعل ماضی, فعل مضارع, فعل امر اور فعل ناہیہ. تو فعل ماضی ہم پڑھ چکے, فعل مضارع کی شروعات ہو گئی, اور یہی فعل مضارع کے ذریعے سے فعل امر اور فعل ناہیہ بھی بنے گا. تو فعل مضارع الحمدللہ بہت اچھی طریقے سے آج ہم نے 6 صیغے پڑھ چکے, 6 صیغے ہم نے یاد کر لیے, جس کے اندر علامت مضارع یعنی جس کے ذریعے سے فعل مضارع بنایا جاتا وہ 4 حروف ہے. سر نے جیسا بتایا, یا, تا, حمزہ, نون. یا, تا, حمزہ, نون, جس کی مثال ہے آج ہم نے 6 صیغوں کے ساتھ پڑھ لیے: ینصرو, تنصرو, تنصرو, انصرو, ننصرو. ینصرو, تنصرو, تنصرو, انصرو, ننصرو. اور 10 نمبری حاضر مؤنث تنصرینا. یہ ہے 6 صیغے آج الحمدللہ ہم نے پڑھ لیے. اب اس کی پریکٹس آپ لوگوں کو کرنا ضروری ہے. یہ آج کا آپ لوگوں کا ہوم ورک بھی رہے گا کہ یہ 6 صیغے کل پکے کر کے آپ لوگوں نے شروعات میں جب کلاس شروع ہوگی تو انشاءاللہ سنائیں گے. ٹھیک ہے؟ جی سر انشاءاللہ. بورڈ پہ لکھا ہوا نظر آ رہا؟ جی سر. جی پڑھیے کیا لکھا ہوا ہے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم انی ظلمت نفسی ظلما کثیرا. ماشاء اللہ. اور کوئی پڑھیے.
اللہم انی ظلمت نفسی ظلما کثیرا. ماشاءاللہ. اور کوئی پڑھیے. ظلمت نفسی ظلما کثیرا. ماشاءاللہ. اور اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. نیکسٹ. اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا. ماشاءاللہ. اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا. ماشاءاللہ. اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا. ماشاءاللہ. اور کوئی پڑھیں گے؟ اللہم انی ظلمت نفسی ظلما کثیرا. ماشاءاللہ، بہت اچھے. تو یہ ہے دعائے معصورہ جو نماز میں درود شریف کے بعد ہم لوگ پڑھتے. اللہم انی ظلمت نفسی ظلما کثیرا. اللہم انی ظلمت نفسی ظلما کثیرا. ابھی ہم اس کا گرامر دیکھیں گے، اس کا ترجمہ دیکھیں گے. مائک میوٹ کر دیجئے پلیز. الحمدللہ، جزاک اللہ خیرن کثیرا. تو جب بھی گرامر دیکھنا ہے، ترجمہ دیکھنا ہے، تو سب سے پہلے کیا کام کرنا پڑے گا؟ DING دیکھنا پڑے. ہر ایک ہر ایک الگ کر کے الگ الگ کرنا چاہیے. سب سے پہلا کام یہ کریں گے، ہر ایک لفظ کو الگ الگ کر دیں گے. اب اس کے اندر سے ہم کو پہچاننا ہے کلمے کی 3 قسمیں، اسم، فعل اور حرف. تو پہلا جو لفظ نظر آ رہا وہ اسم ہے، فعل ہے یا پھر حرف ہے؟ اسم ہے. اب اسم آ گیا تو جب بھی اسم آتا تو 4 پیمانے ہیں، DING، یہ ہم کو دیکھنا ہے. تو اس کا اگر ہم DING دیکھیں گے تو سب سے پہلے ہے یہ معرفہ اسم، اور اس میں علم ہے معرفہ کے اندر. اس کے بعد ہے اعرابی اعتبار سے حالت رفع ہے، واحد ہے، مذکر ہے. تو یہ پہلے لفظ کا مل گیا. اچھا، یہ جو پہلا لفظ ہم کو ملا، ہم نے پہچانے اسم ہے. یہ لفظ کے ساتھ، یہ اسم کے ساتھ کوئی اور بھی جڑا ہوا ہے کیا؟ کوئی حرف جڑا ہوا ہے کیا؟ متصل ضمیر ہے. متصل ضمیر جڑی ہوئی ہے. متصل ضمیر کون سی جڑی ہوئی ہے؟ سوری، وہ نہیں ہے. نہیں ہے سر، موصول ہے سر. سوچئے کیا لگا ہوا ہے اس کے ساتھ؟ ہوا لگے لگا ہوا ہے سر. ہوا لگے ہوا ہے. نہیں، وہ نہیں، آپ پیچھے میم بتائے سر، تھے کہ آپ نے بتایا تھا کہ میم لگتا ہے. پیار سے بلاتے ہیں تو اللہ کر کے میم مخاطب مشدد ہے. ہے سر. عرف ندا. یہاں حرف ندا ندا کا قانون یہاں لاگو ہوگا میم مشدد کی وجہ جی سے. ماشاءاللہ، جزاکم اللہ خیرن کثیرا. آپ لوگوں نے یاد رکھے اس چیز کو. تو سب لوگوں کے لیے ہے، اس کے ساتھ ایک حرف جڑا ہوا ہے. کیا جڑا ہوا ہے؟ میم مشدد. حرف. میم مشدد. اور حرف کی کئی قسمیں ہیں. جس کے اندر یہ حرف ہے وہ حرف ندا ہے. حرف ندا، یہ بات یاد رکھیے، عربی زبان کے اندر حرف ندا 2 ہے. ایک ہے یا الف زبر یا، اور دوسرا ہے میم مشدد زبر. پہلا ہے حرف ندا یا الف زبر یا، اور دوسرا حرف ندا ہے میم مشدد.
یہ یا حرف ندا کسی بھی لفظ کے ساتھ استعمال ہو سکتا، لیکن یہ میم مشدد جو حرف ندا ہے یہ صرف اور صرف اللہ کے نام کے ساتھ استعمال ہوگا۔ یا کے معنی بھی ہے اے، اور میم مشدد یعنی کہ تشدید والا میم، اس کے بھی معنی ہے اے، لیکن یہ میم مشدد عربی زبان میں خاص طور پہ اللہ کے نام کے لیے استعمال کیا جاتا، باقی کسی کے لیے بھی استعمال نہیں کیا جاتا۔ تو یہ جب اللہ کے نام کے ساتھ جڑ جاتا۔ اور دوسری ایک بات یہ ہے کہ یا حرف ندا کسی بھی لفظ کے پہلے آتا، جیسے میں نے اگر یہاں پہ مثال کے طور پہ لکھ دیا اللہ، اگر یا استعمال کرنا ہے تو یا حرف ندا اسم کے پہلے استعمال ہوگا، تو یہ بنے گا یا اللہ، یا اللہ۔ اور اگر میم مشدد استعمال کرنا ہے تو وہ میم مشدد کسی بھی لفظ کے بعد میں استعمال ہوگا۔ یہ یا پریفکس ہے اور میم مشدد سفکس ہے، جیسے علامت مضارع ہم لگا کے دیکھ رہے تھے ابھی۔ ماضی کے اندر پیچھے سے حروف ایڈ ہوتے سفکس ہے، اور مضارع کے اندر آگے سے ایڈ ہوں گے۔ تو اسی طریقے سے یا حرف ندا پریفکس ہے اور میم مشدد سفکس ہے، اور میم مشدد خاص طور پہ صرف اور صرف اللہ کے نام کے ساتھ ہی آتا۔ تو اللہ اور میم مشدد تشدید والا میم زبر کے ساتھ، تو جب یہ دونوں مل جاتے، یہ دونوں مل کے بنتا اللہم، اللہم۔ یا اللہ کے معنی بھی ہے اے اللہ، اور اللہم کے معنی بھی ہے اے اللہ۔ تو پہلا والا لفظ جو اسم ملا اس کے ساتھ ایک حرف ایڈ ہے، حرف جڑا ہوا ہے، اور وہ حرف کا نام ہے حرف ندا، یعنی کہ میم تشدید والا۔ اور یہ میم تشدید والا صرف اللہ کے نام کے ساتھ ہی استعمال ہوتا، باقی کسی کے نام کے ساتھ استعمال نہیں ہوتا۔ تو یہ دونوں مل کے ایک مرکب بن گیا، اور یہ ہے حرف ندا اور منادا، یعنی کہ میم مشدد ندا ہے اور اللہ منادا ہے، یا اللہ، اے اللہ۔ یہ دونوں مل کے اس کے معنی ہو گئے اے اللہ۔ اب اس کے آگے بڑھیں گے انی۔ اب انی کے اندر ہم کو پہچاننا ہے کلمے کی تین قسموں میں سے اسم ہے، فعل ہے یا حرف ہے؟ اسم ہے۔ کون سا اسم ہے؟ حرف ہے، انا حرف ہے، انا حرف ہے، ماشاء اللہ۔ انا جو ہے وہ حرف ہے، اور یہ حرف کون سا حرف ہے؟ حرف توکیدین و نصب، حرف توکیدین و نصب، حرف توکید و نصب، اس کا نام ہے حرف توکید و نصب۔ توکید یعنی کہ تاکید پیدا کرنا، اور نصب یعنی کہ سامنے والے اسم کو نصب دینا، نصبی حالت میں لے کے جانا۔ تو جملے میں تاکید پیدا کرتا اور اپنے بعد آنے والے اسم کو حالت کے اعتبار سے حالت نصب میں لے کے جاتا۔ تو پہلا ان ہم کو مل گیا کہ یہ حرف ہے، اور وہ ہے حرف توکید و نصب۔ اب اس کے بعد اسم جڑا ہوا ہے کیا کوئی؟ متصل ضمیر ہے، اس میں ضمیر جڑی ہوئی ہے، متصل متصل ضمیر جڑی ہوئی ہے، اٹیچ پروناؤن جڑی ہوئی ہے، اور وہ ضمیر کون سی ہے؟ انا کی انا کی ضمیر ہے، اور وہ تبدیل ہو کے جب حالت نصب میں جاتا تو کیا بن جاتا؟ ای بن جاتا۔ یا متصل ضمیر ہے انا کی جو تبدیل ہو کے یا بنی، تو بہرحال اسم آ گیا۔ تو اسم آنے کے بعد پھر سے دیکھنا ہے ڈی آئی این جی،
इसका DING क्या है? इसमें जमीर है तो मारिफा है। उसके बाद हालत के एतबार से एराबी हालत क्या है इसकी? नसब हालत नसब है। क्यों हालत नसब है? इन्ना की वजह से हालत नसब। उसके बाद वाहिद है, तस्निया है, जमा है? वाहिद है। वाहिद है। मुजक्कर है कि मुअन्नस है? मुज़क्कर मुअन्नस दोनों है ना? मुज़क्कर मुअन्नस दोनों है। हाँ, मुजक्कर और मुअन्नस दोनों के लिए इस्तेमाल हो जाता। अब ये दोनों मिल के बन गया इन्ना और अना, ये दोनों मिल के बन गया इन्नी। हर्फ और इस्म मिल के बन गया इन्नी। क्या बन गया? इन्नी। अब इन्ना के मायने है बेशक और या के मायने है मैं। तो इन्नी दोनों मिल के तर्जुमा क्या हो गया? बेशक मैं। अब शुरू से देखेंगे अल्लाहुम्मा इन्नी, अब दोनों का तर्जुमा क्या हो जाता? ऐ अल्लाह ऐ अल्लाह बेशक मैं। अल्हम्दुलिल्लाह। अब उसके बाद वाला जो है लफ्ज वो है ज़लमतु। फिर इसमें की 3 किस्में हैं, इस्म, फेल और हर्फ। इसमें से हमको पहचानना है क्या है? फेल है। सर ये फेल है। फेल है तो कौन सा फेल है? सही है, माशाल्लाह। तो हमने पहचान लिए जमाने के एतबार से, उसका टेंस के एतबार से हमने पहचाने कि फेल माजी है। अब फेल माजी है तो फिर सीगा कौन सा है? पूरे 14 सीगों में से कौन से नंबर वाला सीगा है? अब 13 नंबर वाला सीगा है। तो फेल जब भी आता तो इसका फाइल होना हमको, इसका करने वाला होना। तो इसका करने वाला, इसका फाइल है अना इसका फाइल है। तो ये हो गया फेल माजी 13 नंबर वाला सीगा, इसका फाइल है अना। अल्हम्दुलिल्लाह। चलिए अब उसके बाद देखेंगे फिर से इस्म की 3 कलिमे की 3 किस्में, इस्म, फेल और हर्फ। फिर यहाँ पे पहचानना है इसमें फेल है कि हर्फ है? इसम है। फिर से इसम आ गया तो DING। मारिफा है या नकीरा है? मारिफा है या खफ किया हुआ? मारिफा है। क्यों मारिफा है? क्योंकि ये अखफ किया हुआ है, ना तनवीन है। मारिफा की 7 किस्मों में से हमने देखे थे इसमें मुजाफ यानी कि अखफ किया हुआ इसम, तो ये है मारिफा। अब इसकी एराबी हालत क्या है? वाहिद है, तस्निया है, जमा है? वाहिद है। और मुजक्कर है या मुअन्नस है? मुअन्नस है। मुअन्नस की 3 किस्में हैं, तो कौन सी किस्म का मुअन्नस है ये? अलिफ मुअन्नस समाई यानी कि सुना हुआ मुअन्नस। इसके अंदर मुअन्नस की कोई निशानी नहीं है। यह है नफ्स, नून, फा और सीन, ये 3 हर्फ से बना नफ्स। तो इसके अंदर मुअन्नस की कोई निशानी नहीं है, तो ये मुअन्नस है, मुअन्नस समाई। ठीक है, अब ये मिल गया। अब इसके साथ में कोई और एक जुड़ा हुआ है क्या? मुत्तसिल ज़मीर मुत्तसिल ज़मीर है, ज़मीर जुड़ी हुई है। अच्छा, अब ये मारिफा है कि नकीरा है? मारिफा है, क्योंकि ज़मायर मारिफा होते। इसकी एराबी हालत क्या है? हालत रफ़ा जर्री है। क्यों हालत जर में है? क्योंकि वो हाँ। अब इसके बाद देखना है कि वाहिद है, तस्निया है, जमा है? वाहिद है। वाहिद है।
मुजक्कर है कि मोहन्नस है? मुजक्कर मुन्नस हो सकता है वो। मुजक्कर मोहन्नस दोनों भी है। हाँ। और ये तब्दील हुआ अना से, ये ओरिजिनल है अना। अब पहला वाला इसम देख लिए अखफ किया हुआ है और उसके बाद में मुत्तसिल जमीर लग गई। इसम के साथ अगर जमीर लग जाती तो वो एक मुरक्कब बन जाता। वो मुरक्कब का नाम क्या है? मुरक्कब इजाफी। तो इसके अंदर नफ्स हो गया मुजाफ और या हो गई मुजाफ इलैह, दोनों मिलके बन गया मुरक्कब इजाफी। अब उसके बाद है जुल्मन। मारिफा है या नकीरा है? नकीरा है। उसके बाद एराबी एतबार से नसब है। वाहिद है, तस्निया है, जमा है? वाहिद है। मुजक्कर है या मुअन्नस है? मुजक्कर है। ठीक है। अब उसके बाद फिर है कसीरन। कसीरन क्या है? इसम है, फेल है कि हर्फ है? इसम है, नकीरा है। इसम है और नकीरा है। नसब है, वाहिद और मुजक्कर है। तो ठीक है, अल्हम्दुलिल्लाह हमने हर एक इसम का DING निकाल दिए। अब हमने मुरक्कब हमको एक मिला पहले, मुरक्कब इजाफी जो नफ्सी है, और उसके मायने क्या हो जाएंगे? मेरा नफ्स या फिर मेरी जान। उसके बाद है जुल्मन कसीरा। अब ये दोनों भी इसम है, दोनों नकीरा है, दोनों नसब है, दोनों वाहिद है, दोनों मुजक्कर है। तो ये कोई मुरक्कब है क्या? हाँ, मौसूफ सिफर। तो ये मुरक्कब का नाम क्या है? मुरक्कब तौसीफी। ठीक है। अब पूरे जुमले का तर्जुमा हमको करना है। तर्जुमा करने के लिए सबसे पहले ये पहचानना है कि ये जुमला इस्मिया है या फिर जुमला फेलिया है। जुमला इसमें इसमें है, जुल्मा इसमें है। इसम से शुरू हुआ इसलिए जुमला इस्मिया है। कौन से इसम से शुरू हुआ? लफ्ज़ जलाला, अल्लाहुम्मा। एक बात याद रखने की है, गौर करने वाली बात है, जब भी निदा और मुनादा हरफे निदा के साथ कोई इस्म आता, जब भी पुकारा जाता, तो ये एक जुमले से हट के एक अलग लफ्ज बन जाता, ए अल्लाह। इसके बाद से जो जुमला शुरू होता, जो लफ्ज आता, वहां से किसी भी जुमले की शुरुआत होती। तो ये हम अल्लाहुम्मा, ए अल्लाह, ये पुकार दिए और इसको रख देंगे साइड में। अब उसके आगे देखना है कि किस लफ्ज की किस किस्म से जुमला शुरू हो रहा, फिर उससे पहचानना है कि जुमला इस्मिया है या फेलिया है। इसमें तो ये भी इसम से ही शुरू हो रहा है। इसम से शुरू हो रहा। इसके पीछे कौन सा इसम है? कौन से इसम से शुरू हो रहा? इन्ना तो हर्फ है। आपने बताया इन्ना हर्फ है, तो हर्फ से शुरुआत हो रही जुमले की, तो फिर जुमला हर्फिया तो नहीं हो सकता। इन्ना की हर देखनी पड़ेगी ना खबर। सबसे पहले ये बात हमको पता करना है कि ये जुमला इस्मिया है या जुमला फेलिया है। जुमला इस्मिया है वो, क्योंकि वो इन्ना से ज़मीर इन्ना सर इसमें ही होगा सर, जुमला इसमें ही होगा। इन्ना जो है वो इसम से दाखिल होता है और हालत नसब कर देता है। इसमें क्या आगे? ठीक है, सबने पहचान लिया जुमला इस्मिया है। अल्हम्दुलिल्लाह ये जुमला इस्मिया ही है। ये कंफर्म बात कब हो रही? शुरुआत में तो हर बार इन्ना, तो इन्ना जब भी आता वो सिर्फ और सिर्फ जुमला इस्मिया में आता। जुमला फेलिया के अंदर इन्ना दाखिल नहीं होता, तो ये जुमला इस्मिया है।
اور اس جملے کی جو شروعات ہو رہی اسم سے، اگر ہم انا کو ہٹا دیے تو انا کے ساتھ میں جو لفظ لگا ہوا ہے، جو اسم لگا ہوا ہے، وہ اسم کون سا ہے؟ ضمیر. ضمیر ہے. اس میں ضمیر ہے تو ضمائر ہے. اب انا نے اس پہ اٹیک کیا تو وہ ای بن گیا، لیکن اوریجنل وہ کیا تھا؟ انا تھا. انا. اب یہ شروعات ہو رہی انا اسم سے، تو یہ ہے جملہ اسمیہ. اب جملہ اسمیہ آ گیا تو پھر جملہ اسمیہ کے دو اہم جز ہے، پہلا ہے مبتدا، دوسرا ہے خبر، سبجیکٹ پریڈیکیٹ. اب اس میں پہچاننا ہے مبتدا کیا ہے اور خبر کیا ہے. اس میں مبتدا ظلمت خبر، انا ہو گیا مبتدا، انا ہو گیا مبتدا، یا ہو گیا اور ظلمت ہو گئی یا خبر. خبر. تو چلیے ہم تھوڑی دیر کے لیے اس کو رکھیں گے سائڈ میں، انا کو رکھ دیں گے سائڈ میں. اللہم، اے اللہ، یہ یہاں تک ختم ہو گیا. اس کے بعد میں پھر دیکھیں ہم نے کہ کس چیز سے اس کی شروعات ہو رہی. اسم ہم کو مل گیا اور ملا انا کے ساتھ انا، تو وہ انا سے تبدیل ہو کے بن گیا انی. تو بہرحال اس کو بھی ہم تھوڑی دیر کے لیے رکھ دیں گے سائڈ میں. انا اور انی دونوں کو نکال کے سائڈ میں رکھ دیے. اب دیکھیں یہاں پہ آیا فعل ظلمتو. اب اگر ہم دیکھیں گے کہ یہاں سے جملے کی شروعات ہو رہی ظلمتو، تو یہ کون سا جملہ ہوا؟ جملہ فعلیہ ہو گیا. اور جملہ فعلیہ کے اندر تین اہم جز ہوتے ہیں. کون سے کون سے؟ فعل، فاعل اور مفعول، یعنی کہ ورب، سبجیکٹ اور آبجیکٹ. اب اس میں ہم کو پہچاننا ہے فعل، فاعل اور مفعول. تو فعل ہے ظلمتو، یہ پہچان لیے. اب فاعل پہچاننا ہے. فاعل کہاں ہے اس کا؟ فاعل کون سا ہے؟ انتا ضمیر ہے. انتا ضمیر ہے. فاعل تو ہے اور وہ اس کے پیچھے کون ہے؟ انا. اس میں فاعل کون ہے؟ انا. اب فعل مل گیا، فاعل مل گیا. اب اس کا مفعول ڈھونڈنا ہے. مفعول کہاں ہے اس کا؟ میرے نفس، میری میرا نفس، میری جان. تو ظلمتو کے معنی کیا ہے؟ میں نے ظلم کیا، ظلم کیا. کہاں ظلم کیا؟ کس پر ظلم کیا؟ اپنی جان پر ظلم کیا، اپنے آپ پر ظلم کیا. تو یہ کیا ہے؟ یہ مفعول مفعول ہو گیا. یہ بن گیا آبجیکٹ. اب اس کے بعد ہے ظلمن. ظلمن کیا ہے؟ نہیں، یہ دوسرا مفعول. جملہ فعلیہ کے اندر تین اہم جز ہیں، فعل، فاعل اور مفعول. فعل، فاعل اور مفعول. فعل کے تو صیغے کے اعتبار سے ہم پہچانیں گے کہ وہ فعل ہے. فاعل کی پحچان کیا ہے؟ کرنے والا، حالت رفع فاعل کی پہچان ہے. اور مفعول کی پہچان کیا ہے؟ حالت نصب. تو یہ جو ظلمن نظر آ رہا، یہ بھی حالت نصب ہے. تو یہ بھی کیا ہو گیا؟ مفعول ہو گیا. اور جیسا کہ ہم نے پہچانے کہ یہ مرکب توصیفی ہے، یہ موصوف ہے ظلمن اور یہ اس کی صفت ہے. تو یہ دونوں مرکب توصیفی مل کے مفعول بن گیا. تو اس کے اندر ہم کو ملا پہلا فعل، دوسرا فاعل، یہاں پہ ہے فاعل، مفعول آبجیکٹ اور دوسرا مفعول یہ بھی آبجیکٹ. تو فعل ایک ہے، فاعل ایک ہے، مفعول دو ہے. آبجیکٹ کتنے ہیں؟ آبجیکٹ دو ہے یہاں پر، مفعول دو ہے. فعل ایک ہے، فاعل ایک ہے، مفعول دو ہے.
یہ مفعول دو ہے، یہ کیوں ہے اور کیسے ہے، یہ ہم آگے کی کلاس میں انشاءاللہ پڑھیں گے۔ بہرحال ہم کو اتنا پہچاننا ہے کہ حالت نصب نشانی ہے مفعول کی، ہم کو پہچاننا ہے اور اس کو ذہن میں رکھنا ہے۔ کیسا مفعول بنا، دو مفعول کیسے آئے، وہ ہم آگے کی کلاس میں انشاءاللہ پڑھیں گے۔ تو اب ہم نے پورے جملے کا ترجمہ، پورے جملے کا اجرا ہم نے کر دیے، فعل فاعل مفعول بھی پہچان لیے۔ اب پورا ایک مرتبہ ترجمہ کریں گے ہم، ایک مرتبہ۔ اللہم انی ظلمت نفسی ظلمن کثیرا۔ کثیرا کے معنی ہے بہت زیادہ، ظلمن کے معنی ہے ظلم۔ ظلمت میں نے ظلم کیا، نفسی میرے جان پر، اپنے آپ پر۔ تو پورا ہو جائے گا اللہم انی ظلمت نفسی ظلمن کثیرا، اے اللہ بے شک میں نے ہی ظلم کیا اپنے آپ پر، ظلمن کثیرا بہت زیادہ ظلم۔ کیا معنی ہو جائیں گے؟ بہت زیادہ اپنے آپ اے اللہ بے شک میں نے ہی ظلم کیا اپنی نفس پر اپنے آپ پر بہت زیادہ۔ بہت زیادہ زیادہ ظلم۔ ٹھیک ہے، آج ہم جی بولیے۔ مطلب سبجیکٹ ہمیشہ ایک ہی رہے گا پوری آیت میں جیسے پہلے ہم نے پڑھا، اور آبجیکٹ کتنے بھی ہو سکتے ہیں؟ آبجیکٹ کتنے بھی ہو سکتے ہیں۔ جزاک اللہ خیر۔ متعلق آبجیکٹ جو فعل ہے، نہ بولیں سر، اس کو جی متعلق فعل نہ بولیں۔ نہیں، جیسا جملہ اسمیہ میں متعلق خبر کیا بن رہی تھی، مرکب جاری، ویسا ہی جملہ فعلیہ کے اندر بھی جب مرکب جاری آتا تو وہ بنتا متعلق فعل۔ تو آج کا ہمیں اتنا پہچاننا ہے فعل کے اندر فاعل کون ہے اور مفعول کیا ہے۔ فاعل کی پہچان حالت رفع اور مفعول کی پہچان حالت نصب۔ حالت نصب۔ ہاں، تو یہ پورا جملہ ہو جائے گا اللہم انی ظلمت نفسی ظلمن کثیرا، اے اللہ بے شک یقیناً میں نے ہی ظلم کیا اپنے آپ پر بہت زیادہ۔ تو یہ وہ دعا ہے جو درود شریف کے بعد نماز میں ہم لوگ پڑھتے، یہ اس کا پہلا جملہ ہے، پہلا حصہ ہے یہ۔ اب آگے کی کلاس میں ہم اس کا آگے کا حصہ پڑھیں گے اور اس کے بارے میں اور مزید ہم سمجھیں گے کہ یہ جملہ اسم سے شروع ہو رہا، ٹھیک ہے۔ تو کیا ہو جائے گا، پڑھنے کا طریقہ یہ ہے اللہم انی ظلمت نفسی ظلمن کثیرا، اے اللہ بے شک میں نے ہی ظلم کیا اپنے آپ پر بہت زیادہ۔ جی سر۔ سر ٹھیک ہے کب پڑھتے آپ بولے، جی، یہ آیات کب پڑھتے آپ بولے؟ نماز میں دعا درود شریف کے بعد، سلام پھیرنے سے پہلے۔ سلام پھیرنے سے پہلے۔ تو یہ یاد رہے گا، اس کے معنی یاد کر لیجئے، اس کا پڑھنے کا طریقہ یاد کر لیجئے، ذہن میں رکھیے، کل اس کی پریکٹس کرنا ہے اور اس کے آگے ہم پڑھیں گے انشاءاللہ۔ سر اسکرین شاٹ لینا ہے پلیز۔ اور آپ لوگوں کا جو ہوم ورک ہے وہ دو ہے۔ پہلا فعل مضارع کے 6 صیغے جو آج ہم نے پڑھے، علامت مضارع لگا کے، علامت مضارع 4 ہے، یا، تا، حمزہ، نون، یہ لگا کے 6 صیغے بنانا ہے، جس میں پہلا صیغہ ہے ینصرو، تنصرو، تنصرو، انصرو، ننصرو، اور 10 نمبر والا ہے تنصرینا۔ یہ 6 صیغے پکے کرنا ہے اور یہ جملہ، یہ دعا ہم کو یاد کرنا ہے اللہم انی ظلمت نفسی ظلمن کثیرا، اے اللہ بے شک یقیناً میں نے ہی ظلم کیا اپنے آپ پر بہت زیادہ۔ تو آج رکیں گے یہاں پر۔ سبحان اللہ و بحمدہ، سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔
वालेकुम अस्सलाम सर ये अल्लाहुम्मा जो है ये हरफे निदा, ये तो निदा मुनादा है, इसको कोई कुछ और नहीं कहेंगे? नहीं नहीं, कोई मुरक्कब इसका मतलब नाम नहीं है, ये निदा मुनादा है बस। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।